Assalamu alaikum. I'm Dr. Shagufta Ali Sheikh. I'm a practicing homeopath. First I worked in Sharjah, now I'm in Lahore in Pakistan. ब्लड प्रेशर के बारे में ऑलरेडी हम एक लेक्चर जो है वो रिकॉर्ड करके आपके को जो है वो यूट्यूब पे भी डाल चुके हैं. हमारे चैनल पे यकीनन आपने देखा होगा, जिसमें हमने एक ब्लड प्रेशर का जायज़ा लिया था, जिसमें हाई और लो दोनों ब्लड प्रेशर की तफसीलात थी. और ये आपसे वादा था कि लो बीपी और हाई बीपी भी एक अलहदा भी लेक्चर जो है वो इंशाल्लाह ताला अपलोड होगा. तो आज उस वादे का पहला जो हिस्सा है इंशाल्लाह वो पूरा हो जाएगा. यानी आज हम लो ब्लड प्रेशर के बारे में बात करेंगे, जिसको साइंसी ज़ुबान में हाइपोटेंशन कहा जाता है. जब भी किसी पेशेंट का ब्लड प्रेशर 90/60 mm या इससे कम हो तो वो लो ब्लड प्रेशर की कैटेगरी में आता है. ब्लड प्रेशर लो होने की बहुत सी वजूहात हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे, इसके सिम्टम्स को डिस्कस करेंगे और आखिर में हम इसकी मेडिसिन को डिस्कस करेंगे. लो ब्लड प्रेशर भी उतना ही नुकसानदेह है जितना हाई ब्लड प्रेशर, क्योंकि लो ब्लड प्रेशर जब बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम जो है वो हद तक चला जाता है तो बाज़ औक़ात इंसान की डेथ का बाइस भी बन जाता है. इसकी कई वजूहात हैं. सबसे पहले तो अगर किसी ने सुबह उठते ही कोई बहुत ठंडी चीज़ खा ली है या बहुत ठंडे पानी से, आइस वाटर से जो है वो नहा लिया है, बाथ ले लिया है, तो उस सूरत में भी एकदम ब्लड का जो प्रेशर है वो लो हो जाता है. इसके अलावा बहुत सी इसकी जो है वो बड़ी बड़ी कॉजेज़ भी हैं, और इसकी सबसे बड़ी जो कॉज है वो ये है कि किसी वजह से जिस्म में जो ब्लड का फ्लूइड होता है वो कम हो जाता है. जैसे खुदा न खास्ता किसी का एक्सीडेंट हो गया और बहुत ज़्यादा ब्लड जो है वो उसका ज़ाया हो गया है, उस सूरत में ब्लड प्रेशर लो हो जाता है. या डिलीवरी के बाद फीमेल में ये प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि डिलीवरी में बहुत सारा ब्लड जो है वो लॉस होता है. इसके अलावा कोई बहुत प्रोलॉन्ग बीमारी से जो है वो गुजरा है और एनीमिक हो गया है तो इसमें भी ब्लड प्रेशर लो हो जाता है. इसके अलावा और भी बहुत सारी वजूहात हैं जिनको हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं. अच्छा, ये ऐसी वजूहात हैं, ये जो मैं बताने लगी ये बिल्कुल माइनर सी वजूहात हैं और हम इन पे आमतौर पर इतना जो है ध्यान नहीं देते. जैसे डिप्रेशन है या डाइजेस्टिव सिस्टम का कोई प्रॉब्लम है. बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि पेशेंट जो है वो उसको डायरिया हुआ है सुयर किस्म का, या उसको हैज़ा हुआ है, तो उस सूरत में भी उसका ब्लड प्रेशर बहुत लो हो सकता है, क्योंकि उसका फ्लूइड जो है, उसका लिक्विड जो है वो मुसलसल मोशन की शक्ल में या वॉमिटिंग की शक्ल में निकल रहा है और उसकी वजह से उसमें इसकी कमी हो सकती है. और ना सिर्फ पानी की कमी होती है बल्कि मिनरल्स के, इलेक्ट्रोलाइट्स की भी कमी हो जाती है. उस सूरत में भी ब्लड प्रेशर लो हो सकता है. ब्लड प्रेशर के बारे में जानिए कि ब्लड प्रेशर जो लो होता है वो दो कैटेगरी में आता है. या तो ये एक्यूट होता है, यानी किसी वजह से थोड़ी सी कोई खाने पीने की कमी बेशी हो गई, या आपका कभी लो नहीं होता लेकिन आपने कुछ ऐसा कर लिया कि आपका ब्लड प्रेशर लो हो गया है. तो बाज़ औक़ात तो अगर थोड़ा सा लो है तो खाने पीने की ही कुछ ऐसी चीज़ें इंटेक की जाए तो वो मसला हमारा हल हो जाता है. बाज़ लोगों में ये प्रोलॉन्ग कर जाता है और मुसलसल ब्लड प्रेशर जो है वो लो रहता है, वो क्रॉनिक ब्लड प्रेशर कहलाता है. उसके लिए तो बाकायदा बहुत मेडिकेशन की ज़रूरत है और बहुत अरसे के लिए मेडिकेशन की ज़रूरत है, यानी पेशेंट को कुछ अरसा मेडिसिन खानी पड़ेगी. अगर आपका ब्लड प्रेशर जो है वो लो है और आपको कैसे महसूस होता है, आंखें भारी महसूस होती हैं, आंखें बंद होती महसूस होती हैं, कोई काम करने को दिल नहीं चाहता, हत्ता कि बोलने को भी दिल नहीं चाहता, नींद आती है, कमज़ोरी महसूस होती है, इरिटेशन यानी बेचैनी होती है. बाज़ लोगों में इसमें वॉमिटिंग की भी कंडीशन हो जाती है. जैसे किसी ने मुसलसल कोई जो है वो इंसान काम कर रहा है मुसलसल और आराम नहीं कर रहा, उस सूरत में भी उसका ब्लड प्रेशर लो हो जाता है. और उस सूरत में आम तौर पर जो है वो नींद की कमी भी होती है, तो उस सूरत में वॉमिटिंग की, और बाज़ लोगों को तो इससे लूज़ मोशन भी आना शुरू हो जाते हैं. तो ये सारी चीज़ों में सबसे पहले तो आप इन चीज़ों को देखिए कि ये किस वजह से है. जो चीज़ें फौरी तौर पर आपका ब्लड प्रेशर को हाई करेंगी, अगर थोड़ा बहुत है आपका वैसे नॉर्मली कम नहीं होता और थोड़ा सा लो हो गया तो आप वाटर इनटेक ज़्यादा करें, नमक की वाली कोई चीज़ खा लें, यानी नमक का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा कर लें, कॉफ़ी पी लें, ग्रीन टी पी लें. अगर एनीमिया की वजह से आपका ब्लड प्रेशर लो हो रहा है तो आप विटामिन B12 को लेना शुरू कर दीजिए. ये तो इसकी मैनेजमेंट होगी ना. आपने को ब्लड प्रेशर लो हुआ,
آپ نے اس کی مینجمنٹ کی اور وہ ٹھیک ہو گیا، اس کے لیے کسی میڈیسن کی ضرورت نہیں۔ لیکن اگر ایک دم سے پیشنٹ کا سویئر بی پی لو ہو جائے، کیونکہ بعض اوقات اتنا بلڈ پریشر لو ہوتا ہے کہ پیشنٹ جو ہے وہ بے ہوش ہو جاتا ہے، تو یا پھر بہت زیادہ لو ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ مینجمنٹ سے یہ ٹھیک نہیں ہوگا، اس کو میڈیسن کی ضرورت ہے، تو اس صورت میں ہومیوپیتھی کی میڈیسن ہمارے پاس موجود ہے۔ آپ سب سے پہلے تو پیشنٹ کو آرنیکا 200 کی ایک ڈوز دیں، 20 منٹ تک اس کو کچھ کھانے کے لیے نہ دیں، اور اس کے بعد اس کو ہلکی سی جو ہے کوئی غذا دیں اور اس کو کہیں کہ وہ آرام کریں، یا ہو سکے ممکن تو سو جائیں، تو انشاءاللہ اس سے ہی بلڈ پریشر ٹھیک ہو جائے گا۔ کیونکہ آرنیکا 200 جو ہے وہ بلڈ پریشر کو تیز کرتی ہے، بے چینی کو دور کرتی ہے۔ جن لوگوں کا بی پی ہائی ہوتا ہے وہ آرنیکا بالکل نہ استعمال کریں، کیونکہ اس سے پھر بی پی اور ہائی ہو جائے گا۔ اور اگر جو ہے وہ پیشنٹ میں یہ کرونک شکل اختیار کر لیتا ہے اور پیشنٹ کو مستقل بلڈ پریشر لو ہوتا ہے اس کا، تو پھر اس کو آرنیکا 200 جو ہے وہ ویکلی لے، 200 کی ڈوز، یا پھر آلٹرنیٹ ڈیز پہ لے لے اور اس کو کچھ عرصہ لے۔ اور اگر آپ کمبینیشن جو ہے وہ اس پہ جاتے ہیں، کمبینیشن کے لیے بھی ہمارے پاس ایک بہت اچھا جو ہے اینجیوٹون کے نام سے شعبے کا جو کمبینیشن موجود ہے، ڈراپس ہیں، اس کو آپ 15-20 جو ہے 10 سے شروع کر لیں، 10-15 ڈراپس جو ہیں وہ 1/4 کپ نیم گرم پانی میں، بالکل ہلکا سا گنگنا سا پانی ہو، اور اس کے اندر ڈال کے پئیں، دن میں 3 دفعہ پئیں، 1-2 مہینہ لیں، تو اس سے آپ کا کرونک بلڈ پریشر جو لو ہوتا ہے انشاءاللہ وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن کوشش کریں کہ اس کو کرونک نہ ہونے دیں۔ اگر آپ کا بلڈ پریشر کا کوئی پرابلم ہے تو اس کو شروع میں ہی کیچ کر لیجیے۔ سب سے پہلے تو جو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی وجہ ہے اس کو دور کیجیے، کیونکہ آپ جتنی مرضی میڈیسن لے لیں، جب تک اس کی کاز موجود رہے گی، بلڈ پریشر لو ہونے کی وجہ موجود رہے گی، وہ بلڈ پریشر کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ مثال کے طور پر کچھ لوگ نیند نہیں پوری کرتے اور مسلسل کام کرتے ہیں، تھکاوٹ کی وجہ سے ہوتا ہے، تو ان کو چاہیے کہ تھوڑا سا اپنی نیند کو مناسب مقدار میں لیں، اور کام کے جو ڈیوریشن ہے، آپ کے کام کے جو اوقات ہیں ان کو کم کر دیں، اتنا ہی کام کریں، لیکن تھوڑی سی ریسٹ کے بعد گیپ دے دیں، اس میں ریسٹ لیں اور اس کے بعد پھر سے کام کر لیں۔ اس صورت میں جو آپ کا بلڈ پریشر لو ہوتا ہے اس کو کسی میڈیسن کی ضرورت نہیں ہوگی، مینجمنٹ سے یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر خدا نخواستہ بہت زیادہ بلڈ لاس ہونے کی وجہ سے اینیمک ہیں اور اس وجہ سے بلڈ پریشر لو ہے، تو خون کی مقدار کو بڑھانا پڑے گا، وٹامن B12 کا سیرپ لیجئے اور ایسی غذائیں کھائیے جس سے خون بنتا ہے، چقندر کا استعمال کیجئے، کیرٹ کا استعمال کیجئے، جو بھی سستا پھل اور سبزی آپ افورڈ کر سکتے ہیں وہ لیجئے، اور اس سے اپنے HB کے لیول کو بڑھائیے، تاکہ اگر HB کا لیول جو ہے اس سے بلڈ پریشر لو ہو رہا ہے تو پھر اس کو بڑھانا پڑے گا، ورنہ وہ اگر ڈپریشن ہے تو ڈپریشن کو دور کیجئے۔ جو چیزیں آپ کے لیے ڈپریشن کا باعث بنتی ہے ان کے قریب مت جائیں، آپ کی زندگی سے زیادہ کوئی چیز عزیز نہیں ہے۔ جو چیزیں یا جو لوگ آپ کے لیے ڈپریشن کا باعث ہے، پلیز ان سے تھوڑا دور ہو جائیے۔ آپ کی زندگی ہے تو آپ کے ریلیشن بھی ہے، اور اگر خدا نخواستہ زندگی ہی نہ ہو تو ریلیشن کیسے؟ اس لیے اپنے آپ کو پریورٹی دیجیے اور اپنی صحت کو پریورٹی دیجیے، اور اپنی صحت کا خود خیال رکھیے۔ آپ انسان آدھا ڈاکٹر تو اپنا خود ہوتا ہے، اسے خود پتہ ہوتا ہے کہ میرا کن وجوہات کی وجہ سے جو ہے مجھے یہ پرابلم ہو رہی ہے، ان وجوہات کو جانیے اور ان کو دور کیجیے، اور اگر پھر بھی ٹھیک نہیں مسئلہ حل ہوتا تو پھر ہومیوپیتھی کو استعمال کیجیے۔ ہومیوپیتھی بہت اچھے رزلٹ دیتی ہے لو بلڈ پریشر میں، کرونک پیشنٹ جو ہیں وہ اس سے ٹھیک ہو جاتے ہیں الحمدللہ، شرط اس بات کی ہے کہ اس کو اکارڈنگ ٹو دا سمٹم لیا جائے۔ مجھے امید ہے کہ آج کا لیکچر آپ کے لیے مستفید ہوگا۔ آپ نے جو فیڈ بیک دیجیے اور کامنٹ میں بتائیے کہ ہم کیسے لیکچر اپلوڈ کریں۔ جن لوگوں نے اس بارے میں ہمیں بتایا ہوا ہے، ہم سے ریکویسٹ کی ہوئی ہے کہ ایسے لیکچر اپلوڈ کیجیے، وہ بھی ہمارے پاس لسٹ میں شامل ہے۔ کچھ وقت کی کمی ہے جس کی وجہ سے تھوڑا لیٹ ہو جاتا ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی